बलच लोधी पश्तूनों का एक कबीला है जो डेरा इस्माइल के इलाके पनियाला, मियांवाली में पीपलान, दल्लेवाली और बक्कर की तहसील कुलवरकोट दरिया खान में आबाद है। बदकिस्मती से इस कबीले के लोग अपनी शनाख्त ज़ैली शाख से कराते हैं, तभी लोगों को बलच कबीले के बारे में इल्म नहीं। कदीम तारीख के मुताबिक लोधी पश्तूनों की 3 शाखें थीं। अव्वल नियाजी, दुवम दोतानी, सिवम सियानड़ी। सियानड़ी मजीद आगे चलकर 2 शाखों में तकसीम हुई, एक पड़ानगी और दूसरा इस्माइली। पड़ानगी से शाहू खेल, शाहान लोधी, खईस और उमर खेल और बलच कबीले वजूद में आए। बलच कबीले को बल्स और बलत या बलोत नाम से भी मुअर्रिखीन लिखते रहे हैं। बलच कबीले की एक शख्सियत कालू खान का जिक्र तोहफा अकबर शाही किताब में मिलता है, जो कि बहलोल लोधी के जमाने में गुजरा है, लेकिन बदकिस्मती से मखजन अफगानी ने बलच कबीले का कोई जिक्र नहीं किया। लेकिन जनाब अमानुल्लाह खान बलच साहिब के मुताबिक बहलोल लोधी के दादा मलिक बहराम के भाई, जिसको महमूदी खेल लिखा गया है, ये दरअसल बलच कबीले का ही नाम है। आगे चलकर उनकी वजाहत की जाएगी। मखजन अफगानी ने लोहानी शजरा में एक नाम पत्तख दर्ज किया है, जिसकी वजह से इकबाल खान नियाजी साहब मरहूम ने बलच कबीले को इसी पत्तख नाम से जोड़कर उन्हें लोहानी की शाख बना दिया है, जिससे बलच कबीला की तारीख पर उबूर रखने वाले जनाब मोहतरम अमानुल्लाह खान बलच साहिब मुत्तफिक नहीं हैं। वो मेजर रिवाटी की राय से इत्तिफाक करते हैं, जिसके मुताबिक बलच बहलोल लोधी के दादा मलिक बहराम के भाई मलिक महमूद की औलाद है। इसकी तफसील आगे चलकर बताएंगे। दीगर लोधी पश्तूनों के साथ जो नाइंसाफी मौर्रिखीन और मुहक्किकीन ने बरती है, वही कुछ बलच कबीले के साथ भी हुआ है। मुखजन अफगानी के बाद हयात अफगानी किताब में हयात खटहर ने लिखा है कि ये लोग कभी खुद को नियाजी तो कभी दौलत खेल कबीले के साथ शरीक करते हैं, लेकिन मुझे यानी हयात खटहर को कोई सबूत नहीं मिल सका। जबकि तारीख डेरा इस्माइल खान के मुसन्निफ चरणजीत लाल ने ये लिखा है कि ये लोग खुद को दौलत खेल लोहानियों से मिलाते हैं और कभी सरवानी पश्तूनों की औलाद बताते, जबकि कुछ दीगर पठान उन्हें पठानों में शुमार ही नहीं करते। औरतों और चरणजीत लाल ने हयात अफगानी के मुसन्निफ पर यह झूठ बांध कर लिख दिया कि वो भी बलच कबीले को पठान में शुमार नहीं करते। हालांकि ये बात शाहिद है कि हयात खटहर ने ऐसी कोई बात नहीं लिखी। यकीनन चरणजीत लाल ने गलत बयानी से काम लिया है। मिस्टर टकर ने भी उन्हें लोधी पश्तूनों की शाख बतलाया है, लेकिन लोधी के किस शाख से ताल्लुक रखते हैं ये नहीं लिखा। जबकि तारीख खुर्शीद जहां गंडापुर साहिब ने हयात अफगानी के बयान को दोहराते हुए मजीद ये इजाफा कर दिया है कि ये मियाना पश्तूनों की ज़ैली शाख है। मेजर रिवाटी अपनी किताब नोटिस आन अफगानिस्तान में लिखते हैं कि बलच पड़ानगी लोधी की शाख है, साथ ही उन्हें सादात में भी शुमार करता है। चूंकि मेजर रिवाटी के मौक़िफ़ के मुताबिक पड़ानगी के 7 बेटे इसके नस्ल से थे, जबकि 2 बेटे ले पालक बच्चे थे। इन 2 ले पालक बेटों में से एक सैयद ज़ादा था, जिनमें से एक खास यार जिससे खईस और कबीला वजूद में आया, जबकि दूसरा बलोत जिससे बलच कबीला वजूद में आया। एक ज़बानी रवायत जो मुझ तक पहुंची है, इस रवायत के मुताबिक ये एक नौमौलूद बच्चा था जो उन्हें मिला था। चूंकि इसके बारे में कुछ मालूम नहीं था, तो पश्तो ज़बान में पूछा गया, बिलचा दे, मतलब ये फिर किसका है? वही बिलचा वक्त के साथ बलच में तब्दील हो गया। चूंकि नियाजियों और पड़ानगी का जद एक है, तभी बलच खुद को नियाजी में शुमार करते हैं। यही कुछ वजह दौलत खेल में शुमार करने की है, लेकिन दरअसल ये ना नियाजी हैं और ना ही दौलत खेल, बल्कि ये पड़ानगी शाख से हैं। मेजर रिवाटी अपनी इस बहस की ताईद में किसी अबू रज़्ज़ाक नामी शख्स जो कि चनार सूबा बिहार में पैदा हुआ था और पश्तून तारीख पर उबूर रखता था की किताब का हवाला देते हैं, जो कि मेजर रिवाटी के पास मौजूद थी। मेजर रिवाटी के मुताबिक अबू रज़्ज़ाक ने यह किताब नेमतुल्लाह हराती से कई सालों पहले लिखी थी। मेजर रिवाटी के मुताबिक नेमतुल्लाह हराती इसी अबू रज़्ज़ाक का मुंशी था, जहां से इसने अपनी किताब के लिए भी मवाद हासिल किया था। इस किताब के मुताबिक बलच बहलोल लोधी के दादा मलिक बहराम के भाई मलिक महमूद की औलाद में से है। शाहू खेल दरअसल उसी ले पालक बेटे इसहाक की औलाद है,
جو بعد میں شاہو خیل کہلائے۔ اب یہاں پر میجر ریواٹی کے بیان میں بھی تضاد ہے۔ پہلے وہ پڑانگی کے 7 بیٹوں کے علاوہ 2 لے پالک بیٹے شمار کر کے 1 لے پالک بیٹے بلوچ سے بلچ قبیلے کا ہونا بتلاتا ہے، جبکہ اب یہاں پر پڑانگی کے سلبی بیٹے عمر کی اولاد شاہو خیل ہوں میں بہلول لودھی کے دادا کے بھائی ملک محمود سے بلچ قبیلے کا سلسلہ جوڑتا ہے۔ یہاں پر ریواٹی کا بیان بھی تذبذب کا شکار ہو جاتا ہے۔ بدقسمتی سے میجر ریواٹی نے اس کتاب کا نام نہیں لکھا اور نہ اس کتاب کو شائع کروایا۔ شاید ایک گمشد کتاب برٹش لائبریری لندن میں پڑی ہو۔ اس کے مل جانے سے تاریخ کے کئی موضوعات پر نئی روشنی ڈالی جا سکے۔ دی پٹھان کتاب کے مصنف اولف کیرو نے بھی میجر ریواٹی کی تائید کرتے ہوئے بلچ کو پڑانگی لودھی کی شاخ درج کیا ہے، اور جناب محترم امان اللہ بھی تھوڑے سے اختلاف کے ساتھ میجر ریواٹی کی رائے سے متفق ہے۔ جناب امان اللہ خان بلچ کے مطابق خیسور اور بلچ پڑانگی کے لیے پالک نہیں بلکہ حقیقی اولاد میں سے تھے۔ چرنجیت لال کے مطابق شروع کے زمانے میں بلچ ٹانک میں آباد تھے، مگر جب لوہانیوں نے ٹانک پر پیش قدمی کی تو انہوں نے خیسور کے علاقے پر قبضہ کر لیا، تو بلچ قبیلے نے اس علاقے میں سکونت اختیار کی۔ کچھ زمانے تک بلچ قبیلہ سکون سے آباد رہا۔ کچھ عرصہ بعد ایک عورت کے تنازع پر بلچ اور مروت قبائل کے درمیان دشمنی پیدا ہو گئی، جس کے سبب بلچ قبیلہ دریا پار کر کے میاوالی کے علاقے میں چلے گئے۔ بعد از صلح کے بعد کچھ واپس آ کر اپنے علاقوں پر دوبارہ آباد ہو گئے، جبکہ کچھ خاندان بدستور وہیں دریائے سندھ کے پار ہمیشہ کے لیے آباد ہو گئے۔ جناب امان اللہ خان بلچ صاحب کا موقف یہ ہے کہ چرنجیت لال نے جو قبائل کی تاریخ درج کی ہے اس میں جا بجا خامیاں موجود ہیں۔ امان اللہ خان بلچ کے مطابق بلچ دراصل بلووٹ شریف میں رہتے تھے۔ اس قصبے کی بنیاد بلچ قبیلے نے رکھی، لیکن دوسری طرف مورخین بلووٹ کو کافرکوٹ کے حکمران راجہ بل اور راجہ ٹل کی قائم کردہ آبادی قرار دیتے ہیں۔ بہرحال امان اللہ خان بلچ صاحب کے مطابق بلچ بعد میں بلووٹ سے یہ پنیالہ آ گئے، لیکن میری گزارش ہے کہ سارے پشتون براستے درے گومل ٹانک میں ہی پہلے آئے تھے، اس کے بعد دیگر جگہوں پر گئے۔ بلچ قبیلے کے بزرگ حاجی بلچ بابا کا مزار مرجع خلائق ہے، تبھی لوگ بلچ قبیلے کی عزت و احترام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اس قبیلے کو زیادہ لڑائی جھگڑوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ دورانی بادشاہوں کے زمانے میں بلچ قبیلہ سپاہیوں کی فراہمی سے آزاد تھا۔ نواب آف ڈیرہ اسماعیل خان کے زمانے میں بھی ہر قسم کے ٹیکس سے آزاد تھا، مگر جب نواب محمد خان کے خلاف انہوں نے خیس اور قبیلے کا ساتھ دیا تو نواب سے مخالفت پیدا ہوئی۔ بکر کے علاقے میں بلچ قبیلے کے لوگوں کی پنچکوئی جاگیر تھی۔ بکر اور پیپلان کے بلچ قبیلے نے یہاں پر اپنے قدم مضبوط کرنے کے لیے منکیرہ کے جسکانی بلوچ حکمرانوں سے لڑائیاں بھی لڑیں اور یہاں استحکام حاصل کیا۔ نیازیوں کے ساتھ ان کے تعلقات شروع دن سے اچھے تھے اور رشتہ داریاں بھی چلی آتی رہی ہیں۔ سکھوں کے زمانے میں پنچکوئی جاگیر پر سکھوں نے قبضہ کر لیا۔ انگریز کے زمانے میں کچھ حصہ بلچوں کو واپس ملا، زیادہ تر واگزار نہ ہو سکا۔ پنیالہ کے بلچ خالص پشتو بولتے ہیں، جبکہ میاوالی اور بکر کے بلچ سرائکی زبان بولتے ہیں۔ بلچ قبیلہ کی تاریخ پر مختصر کام جناب محمد اسماعیل خاکی صاحب نے اپنی کتاب پنیالہ اور بلچ پٹھان میں کیا ہے۔ اس کے علاوہ تاریخ نیازی قبائل کتاب کے مصنف اقبال خان نیازی صاحب نے بھی بلچ قبیلہ کی تاریخ پر کام کیا ہے اور ان کے شجرہ جات بھی بنائے ہیں، جبکہ پیپلان کے بلچ خاندان پر اعجاز الوالی نے اپنی کتاب تاریخ الوالی میں ذکر کیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جناب محترم امان اللہ خان بلچ صاحب انشاءاللہ بلچ پشتونوں کی تاریخ پر ایک مفصل کتاب لکھ کر ہمیشہ کے لیے امر ہو جائیں گے۔ وہ بلچ قبیلے کی شناخت کی بحالی کے لیے ضلع میاوالی اور بکر میں کئی دورے کر چکے ہیں۔ جناب محترم ناصر خان عرف گان منسچ یار صاحب وہ بھی اس کام میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اگر یہ دونوں افراد مل کر کوشش کریں تو بلچ پشتونوں کی تاریخ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو سکتی ہے۔ سردار سبتین خان، ثناء اللہ خان مستی خیل، جاوید اکبر خان ڈیڈی، امیر محمد خان حسن خیل،
عبد المجید خان خانان خیل وغیرہ سبھی بلچ قبیلے کے سپوت ہیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔